पंजाब हुकूमत की हालिया हंगामाराई की तहकीकात के लिए JIT बनाने का फैसला किया गया है, तो दूसरी जानिब चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने को तैयार है। इस तमाम तर सूरत हाल में हुकूमत की हिकमत अमली क्या होगी? इम्तियाज साहब, आप क्या समझते हैं कि अब हुकूमत क्या करेगी? हुकूमत मालूम नहीं अब असल हुकूमत किसके हाथ में है, लेकिन अगर आप देख लें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कमान संभाली हुई है, उनकी कमान में ख्वाजा आसिफ और राना सनाउल्लाह वही कुछ कह रहे हैं जिनकी शिकायतें वो बतौर अपोजिशन रहनुमा किया करते थे। और जिस अंदाज में वो फौज को खुश करने की कोशिश कर रहे हैं गैर ज़रूरी तौर पे, यानी वज़ीर आज़म ने आज खुसूसी तौर पे एक ट्विटर के ज़रिए पैगाम भेजा कि इमरान खान और PTI की ये जो बीमारी ज़दा जहनीत है, इन्होंने शरपसंदों को तैयार किया हुआ है और इनको 72 घंटे के अंदर इंसदाद दहशतगर्दी के कवानीन यानी एंटी टेररिस्ट एक्ट के तहत इनके खिलाफ मुकदमात चलेंगे। वो ऐसा उन्होंने ये एक रवैया इख्तियार कर रखा है, तर्ज अमल, जैसे लगता है कि रियासत पाकिस्तान के खिलाफ बगावत हो गई है। हालांकि दुनिया भर में देखिए कोई भी पब्लिक इमलाक को, पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने के कोई भी माफ़ नहीं कर सकता। इसकी बिल्कुल मजम्मत करनी चाहिए, तमाम लीडरों को मजम्मत करनी चाहिए, लेकिन इन लोगों को ये भी सोचना पड़ेगा कि ये भी जब आवाम को बाहर ला रहे थे कि वोट को इज्जत दो, उस वक्त भी इनकी बड़ी शदीद ख्वाहिश थी कि लोग इनके हक में आएँ, जलाओ घेराव करें, तोड़ फोड़ करें, लेकिन बदकिस्मती से लोग बाहर नहीं आए जितने आने चाहिए थे। लोगों ने वो रवैया नहीं, उतनी सपोर्ट नहीं दी जितनी करनी चाहिए थी। फिर इसके साथ साथ हमें बिल्कुल नहीं ये भूलना चाहिए कि जब इस किस्म के मौक़े होते हैं तो इसमें बहुत सारे प्रॉक्सी शरपसंद भी आ जाते हैं जो कि किसी भी दूसरी जमात को बदनाम करने के लिए इंस्टिगेट करते हैं, मुश्तिल करते हैं नौजवानों को, जवानों को वो काम करने के लिए जो कि नहीं करना चाहिए। तो इसमें JIT तो बन गई है, लेकिन दुआ ये करनी चाहिए कि ये JIT वैसी ना हो, इसकी हशर वो ना हो जो कि वाजिद ज़िया और दूसरों की सरबराही में JIT बनी थी सुप्रीम कोर्ट की कहने पे, और उस वक्त जिन नताइज पे वो JIT पहुंची थी उसके वजह से सिंध में मौजूदा हुकूमत कायम ही नहीं हो सकती थी। जितने मुकदमे इस जमात पीपल्स पार्टी के सुर्खीलों के खिलाफ जितना उन्होंने ट्रैकिंग की थी 10-12 महीने का काम करके, उस वक्त ये कहा गया था कि अगर सियासी समझौता ना हुआ तो ये 30-32 रेफरेंस बनते हैं 3-4 बड़े लीडरों के खिलाफ, और इस सब और यही उनके खिलाफ चार्जशीट से बच नहीं सकते। लेकिन इवेंचुअली क्या हुआ कि सब मिलकर के सिंध की आमदनी का खा पी रहे हैं, और वो जो तमाम केसेस थे, JIT की मेहनत थी, वो सारी कोल्ड स्टोरेज में चली गई है। बिल्कुल ऐसा ही है। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि अगर अब तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई तहरीक चलाई जाती है तो क्या उस पर हुकूमत को कोई नुकसान होगा, या फिर उसी तरह जिस तरह पहले धरने दिए जाते रहे और रैलियां निकाली जाती रही लेकिन हासिल कुछ नहीं हो पाया? जी बिल्कुल, हुकूमत को तो खैर जितना नुकसान होगा वो तो उसका अंदाज़ा है, क्योंकि अब ये फिल्म की ये स्टोरी आखिरी लम्हात में पहुंचने वाली है। और जिस तरह मंजूर वसाण ने आज अपना बयान दिया है, और उनको वैसे ख्वाब भी आते हैं काफ़ी अच्छे, तो उन्होंने कह दिया है कि मई के महीने में ये सारे मामलात जो हैं वो उसका सामने आ जाएगा, जो सारे मामलात चल रहे हैं। लेकिन अगर हम अपना तज्जिया भी पेश करें और जो हमारे सामने हक़ाइक़ सामने हैं, जो ज़मीनी हालात सामने हैं और जो ख़बरें आ रही हैं, तो महसूस हो रहा है कि ये गाड़ी ज़्यादा अरसे इस तरीके से चल नहीं सकती, क्योंकि मुल्क इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मुल्क बिल्कुल टेक्निकली तो डिफ़ॉल्ट कर गया है, बाकी एडमिनिस्ट्रेटिवली कब उसको अनाउंस करते हैं, ये 1 महीने की इनके पास जो रह गई है पेमेंट की, वो देने के बाद कहाँ से पैसे आते हैं। बहरहाल ये तमाम चीज़ें हमारे सामने हैं और इसका अहाता हम कर चुके हैं कुछ प्रोग्रामों में, तो इससे महसूस होता है कि मुल्क का नुकसान तो बहरहाल हुआ, मुल्क का नुकसान तो बहरहाल हो रहा है। हुकूमत आनी जानी चीज़ है, ज़ाहिर है हुकूमत का भी नुकसान होगा, क्योंकि जिस अंदाज में ये दोनों साइड से मामलात चल रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ने बिल्कुल कह दिया 72 घंटों में, ठीक है 72 घंटों में तमाम अरेस्ट कर लिए जाएं, तस्वीरें सामने आ गईं। हमने कल भी इस बात की
बड़ी पुरजोर तरीके से हमने इसकी बताया था कि ये बिल्कुल गलत हुआ कि हम अपने अस्करी इदारों या हम ऐसी प्रॉपर्टी पे रेडियो पाकिस्तान वगैरह जो पाकिस्तान का सिंबल है, हमारे शहदा के जो यादगारी हैं वो पाकिस्तान की सिंबल हैं, हमने इस चीज़ का अहाता किया है, वो बिल्कुल कंडेमेबल है। लेकिन अब जब 72 घंटे की बात आ जाती है और जीआईटी की बात आ जाती है, बिल्कुल होनी चाहिए। और देखिए इनकी सीरियसनेस हुकूमत की, ये सिर्फ लफ्जी जमा खर्च है या ये सीरियसली इसको करना चाहते हैं। और जो इन्होंने 400-500 गिरफ्तारियां की हैं और उसमें आजकल टेक्नोलॉजी जो आ गई है, उस गिरफ्तारियों में इन्हें चाहिए कि वो प्रोसिक्यूशन को उस हिसाब से तैयार करें कि जो दूसरी पार्टी यानी पीटीआई को दुश्वारी हो ये साबित करने में कि गलत पकड़ लिया है। और साथ ही साथ आजकल बरसात है बहुत ज़्यादा मेहरबानियों की, जो जिस तरीके से कोर्ट की प्रोसीडिंग्स देखी जा रही हैं, जिस तरीके से हुई हैं, चाहे वो इमरान खान का मामला हो या यास्मीन राशिद का मामला हो। यास्मीन राशिद ने तो गाड़ी पे चढ़ के लोगों को वहाँ जो फुटेज मौजूद हैं, अगर वो फॉरेंसिक साइंस में गलत ना साबित हो जाए तो सामने मौजूद है कि वो क्या कह रही थी कि कोर कमांडर के घर पे किस तरह चला जाए। तो ये तमाम चीज़ें जब इतने शवाहिद मौजूद हैं और उसको प्रोसिक्यूटर अगर सही अंदाज में पेश किया और ये हाई कोर्ट ने ये समझा कि नहीं ये सारों को फौरी तौर पर बेल दिया जाए, तो ये बड़े सीरियस मामलात हैं। ये मामलात इतने सीरियस सियासी हलकों में नहीं रहे, ये उन हलकों में रहे हैं जिन सियासी पार्टीज के पास जो अस्करी विंग्स बड़े बड़े थे, जिस तरह पीपल्स पार्टी में AZO था, इसी तरीके से बाकी पार्टीज में भी अस्करी विंग थे। तो उन अस्करी विंगों के हिसाब से और वो तो करते थे, लेकिन सियासी पार्टियां इस हद तक तबाही बर्बादी की तरफ नहीं जाती थी। अभी तो जो उसका तखमीना लग रहा है तो आप देखिएगा कि कितने बिलियन का इसमें होता है। आ जाता हूं वापस कि GHQ का गेट टूटा और उसकी सीरियसनेस देखें कि सिर्फ एक SP को GIT का सरबराह बना दिया। पूरी दुनिया ने उसको देखा, पूरी दुनिया में हमारी तज़हीक हुई। अब कम से कम दुनिया को ये बताना चाहिए कि हम सीरियस हैं, किसी DIG को ही लगा दें सरबराह और किसी मजीद सीनियर आदमी को एडिशनल IG जो RPO है उसको लगा दें। लेकिन नहीं, एक SP के तहत वो टीम तश्कील दी गई है और उसका क्या इम्पैक्ट बनता है वो तो बाद में, लेकिन ये है कि उस पर दुनिया पे जो असर जा रहा है, जो सिग्नल जा रहे हैं, जो हमारे दुश्मनों पर उसके सिग्नल जा रहे हैं, वो सही नहीं जा रहे हैं। और इसकी वजह से जो हमारी हजीमत हो रही है एक आम पाकिस्तानी की भी, मुझसे जब बात करते हैं बाहर जो लोग रह रहे हैं तो उनको जवाब देना बहुत मुश्किल हो जाता है कि और किन मुल्कों में। मैं देख रहा था कि किन मुल्कों में ऐसा हुआ है कि सियासी पार्टीज ने इतनी बड़ी स्केल पर वायलेंस की हो कि अपने ही इदारों की और ख़ास तौर पर सेंसिटिव इदारों की जिस तरीके से ईंट बजाने की कोशिश की गई हो। तो ऐसे मामलात आपको शायद ही अफ्रीकन कंट्रीज में तो मिल जाएंगे, लेकिन जहां सही जमहूरियत है या मुहज़्ज़ब ममालिक में ऐसा नहीं मिलता है। अब ये हो क्यों रहा है? अगर हम तरबियत देंगे, देखें जहन साजी करेंगे, तमाम पार्टीज की मैं बात कर रहा हूं, अगर हम अपने वर्कर्स की जहन साजी करेंगे और उनकी जहन साजी में हम लैंग्वेज को फाउल लैंग्वेज ले आएंगे, उनकी जहन साजी में हम तशद्दुद ले आएंगे, उनकी जहन साजी में अगर हम एग्रेसिवनेस ले आएंगे, तो ये यूथ है जो 120 मिलियन की तादाद है इस मुल्क में, उनके पास रोजगार भी वो नहीं है, उनके पास जो तालीम होनी चाहिए जिस नौयत की वो भी नहीं है। तो उनको रास्ता अब आपने दिखला दिया है कि किस तरह आप जाते हैं कोर कमांडर के घर पर और बड़े आराम से वापस आ जाते हैं। अब उनको रास्ता दिखला दिया है कि GHQ की तरफ किस तरह रुख किया जाता है। दूसरी पार्टियां, अब आप अंदाजा करें, आज शर्जील मेमन जो हमारे मिनिस्टर हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बबांगे दरा कहा है कि मुझे बुला के देख लो, मैं आपके पास हरगिज नहीं आऊंगा, आपने जो करना है, ये कोर्ट को इशारा करके, सुप्रीम कोर्ट। क्या हम दुनिया की नजर में जो इस वक्त सारा हो रहा है, क्या इसकी इवैल्यूएशन नहीं हो रही है? हर रोज हर सफीर आपके मुल्क में जो तैनात है वो अपने अपने मुल्क में केबल यानी कि जिसको कहते हैं टेलीग्राम भेज रहा है और वो ये बता रहा है कि हमारे यहाँ क्या हो रहा है और उसी तरीके से पूरी दुनिया में हमारा तासुर कायम हो रहा है। जी तो बिल्कुल ऐसा ही है डॉक्टर साहब, दुनिया में तो ये तासुर जा रहा है। हैदर साहब, अभी जैसे कि वज़ीर ख़ारजा की जानिब से भी ये कहा गया और वज़ीर दिफा की जानिब से भी कहा गया कि तहरीक इंसाफ को कलअदम
قانون قرار دینے کے آپشنز حکومت کے پاس موجود ہیں، تو اگر ایسا ہوتا ہے تو کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں ابھی تک تو میرا نہیں خیال کوئی اس پہ حتمی فیصلہ ہوا ہے. ظاہر ہے کہ ایسے پرتشدد واقعات تو ہوئے ہیں کہ کوئی ایکشن اس پہ لینا چاہیے بھی اور آئی تھنک لیا جائے گا بھی، لیکن پوری پارٹی کو جو ہے وہ اس طرح سے ٹیررسٹ پارٹی ڈکلیئر کر دینا یا بین کروانا جو ہے وہ آسان نہیں ہوگا. فیڈرل گورنمنٹ نے آبویسلی اس کو 15 دن کے اندر سپریم کورٹ بھی بھجوانا ہوتا ہے فائنلائز کرنے کے لیے، ریٹیفائی کرنے کے لیے. تو ابھی تو لگ نہیں رہا کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ایسی چیز پر مہر لگائے گی. آپ کے سامنے ہی ہے، میرا تو نہیں خیال کہ کوئی سپریم کورٹ اس طرح کی چیز بھیجنے کی غلطی کرے گا اس وقت. تو میرے خیال سے یہ زیادہ سیاست ہے اس وقت. زیادہ تر پارٹیز ان کو بین کیا جاتا ہے، وہ مین سٹریم ہوتی بھی نہیں ہے جنرلی. آئی تھنک کہ زیادہ بہتر اور موضوع یہ ہوگا کہ جنہوں نے اس طرح کے واقعات میں حصہ ڈالا ہے تو ان کو جو ہے وہ قانون کے مطابق جو ہے وہ پروسیکیوٹ کرنا چاہیے اور قانون کو حرکت میں آنا چاہیے، اور ہمارے جو حساس ادارے یا بلڈنگز ہیں یا پبلک پراپرٹی ہے اس کے تحفظ میں جو ہے وہ ایکٹ کرنا چاہیے، پروسیکیوٹ کرنا چاہیے. بٹ آئی تھنک کہ سیاسی معاملات جو ہیں ان کو تھوڑا سا اس سے علیحدہ رکھنا چاہیے جس حد تک ہو سکے. اگر منظم طریقے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ اس طرح کا منصوبہ تھا جہاں پہ پری پلان کیا گیا تھا اٹیک، اسپیشلی اگر کور کمانڈر کے گھر پہ جو اٹیک جیسے ہوا ہے، تو آئی تھنک اس کے اگر شواہد موجود ہیں تو کہیں نہ کہیں کیس تو بن جاتا ہے. پھر پریکٹیکلی یہ کتنا آگے جائے گا، میرا نہیں خیال کہ سپریم کورٹ جو ہے اس وقت ایسی کسی چیز کو مہر لگانے کے موڈ میں نظر آتی ہے. لیکن حیدر صاحب، پی ڈی ایم کی جانب سے دھرنے کا بھی تو اعلان کیا گیا ہے پیر کو، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ سپریم کورٹ کو پریشر میں لانے میں کامیاب ہو پائیں گے یا پھر یہ پریشر بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دیکھیں ابھی تک ہم نے یہ دیکھا کہ جو دونوں ادارے ہیں، ایک طرف اسٹیبلشمنٹ جو ہے یا پاک فوج کے جو ٹاپ براس کو عمران خان صاحب آڑے ہاتھوں لے رہے تھے، دوسری طرف جو ہے وہ پی ایم ایل نون اور پی ڈی ایم جو ہے وہ سپریم کورٹ کے حوالے سے، خاص کر چیف جسٹس کے حوالے سے، کچھ جج صاحبان کے حوالے سے خاص کر جو ہے وہ اٹیک کر رہی تھی. اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے بھی پھر کل پرسوں یہ جو ڈیسیجنز آ گئے، لیکن ہم نے دیکھا کہ پیٹرن جو ہے یا بیہیویئر جو ہے وہ کوئی خاص بدلا نہیں دونوں اداروں کا، جہاں تک ہم نے دیکھا ہے. تو میرے خیال سے اب ایک چینج ہوا لیکن پچھلے 3 دنوں میں، اور وہ یہ تھا کہ عوام جو ہے وہ سامنے آ گئے ایک ادارے کے. تو اب میرے خیال سے ایک عوامی رد عمل جو ہے وہ دکھانے پہ یہ بھی کمپیل ہو رہے ہیں کہ ہم بھی عوام کو سامنے لائیں. ابھی تک تو جوڈیشری نے ہم نے جو کچھ بھی کہا ہے، جتنا برا بھلا کہا ہے، جو بھی توہین کی ہے نہیں کی ہے، کوئی فرق بالکل قطعاً کوئی فرق، بلکہ میرے خیال سے تو آرڈرز اور زیادہ خان صاحب کے فیور میں آنا شروع ہو گئے. تو میرے خیال سے اب وہ عوام کو اس میں انگیج کرنا چاہ رہے ہیں کہ عوام کا پریشر جو ہے کم سے کم جو ہے جب ہوگا تو اور میڈیا اور سیاست جو ہے وہ اس پہ کی جا سکے گی. میرے خیال سے اس میں کیونکہ حکومت وقت ہے پی ڈی ایم کی، تو ظاہر انتظامیہ بھی ان کو فیور کرے گی اور ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گی. اور سپریم کورٹ میں تو 5, 8, 10 ہزار لوگ بھی بہت زیادہ نظر آئیں گے، کیونکہ یہ کوئی جلسہ تو اس طرح سے نہیں ہے نا. بالکل ایسا ہی ہے. ایک اس کا اور ظاہر ہے کہ پبلک کا بھی رائٹ ہوتا ہے یہاں پہ اپنی سپریم کورٹ کے حوالے سے، اس کی ساکھ کے حوالے سے، ان کا ایکسیس ٹو جسٹس کے حوالے سے، بلڈنگ میں پہنچنے کے حوالے سے. تو یہ احتجاج کا جو حق ہے اس کو بیلنس کرنا پڑے گا آپ کو کہ ایکسیس ٹو جسٹس کے حق کے ساتھ اور ظاہر ہے سپریم کورٹ کی ساکھ کے ساتھ، تینوں چیزوں کو اگر آپ بیلنس کر سکتے ہیں تو آپ احتجاج کا زمرہ جو ہے یہاں تھوڑا محدود ہو جاتا ہے، کیونکہ توہین آمیز نہیں ہو سکتا احتجاج. لیکن حیدر صاحب، جیسے کہ پنجاب الیکشن کے حوالے سے توہین عدالت کی کارروائی کا بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی ہو سکتی ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے؟ کس چیز کی بات کر رہی ہیں؟ سوری، پنجاب الیکشن کے حوالے سے. جی، پنجاب کے الیکشن کے حوالے سے ہی تو ہے نا سارا. آئی تھنک کل وہ کیس لگا ہوا ہے. تو میں وہی آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ اگر توہین عدالت کی کارروائی کا جو سوچا جا رہا ہے تو ایسی کوئی کارروائی ہوتے دیکھ رہے ہیں آپ؟ میرے خیال سے تو چیف جسٹس صاحب کی طبیعت جو میں سمجھ پایا ہوں تو وہ زیادہ اپنے آرڈر کو امپلیمنٹ کرانے کی طرف جاتے ہیں، نہ کہ ایک سزاؤں کی یا کنٹیمپٹ کی طرف جائیں. جس حد تک انہیں اپنے آرڈر کو امپلیمنٹ کروانے کے حوالے سے کنٹیمپٹ کی طرف جانا پڑا تو وہ شاید جائیں گے. آئی تھنک انکریمنٹلی پریشر بڑھائیں گے. ہو سکتا ہے بیوروکریٹس کی طرف پہلے جایا جائے. اگر آپ اسٹیٹ بینک کا پیسے ریلیز کریں تو انہوں نے محض مختص کیوں کیے، ریلیز کیوں نہیں کیے وغیرہ.
اور جو سیکرٹریز ہیں ریلیونٹ منسٹریز کے یا ای سی پی کے جو آفیشلز ہیں، آئی تھنک پہلے ہو سکتا ہے کہ ان پہ پریشر ڈالا جائے کہ وہ آرڈر کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے جو ہے وہ کارروائی کریں اور اپنا حصہ ڈالیں، اور جو ہے میرے خیال سے کہیں لچک بھی سپریم کورٹ کی طرف سے دکھائی جائے گی. ہو سکتا ہے کہ وہ پاک فوج کو کہیں کہ ٹھیک ہے اگر یہ مصروف ہیں، یہ نہیں کر سکتے تو ریٹائرڈ افسران کر لیں یا کوئی اور آرم فورسز کر لیں، نیوی کر لے، ایئر فورس کر لے سیکیورٹی کا کام وغیرہ. تو کوئی گنجائش بھی نکالنے کی کوشش ہوگی، اور جہاں پہ جن لوگوں نے کرنا ہی کرنا ہے کچھ، تو آئی تھنک ان کے حوالے سے سخت رویہ بھی ہو سکتا ہے سپریم کورٹ کا. بٹ یہ ساری چیزیں آبویسلی اسپیکولیٹو ہیں، ایک ریڈنگ ہے چیف جسٹس صاحب کی طبیعت کی. جو کچھ بھی ہوگا وہ تو ہمیں منڈے کو ہی پتہ چلے. جی رمیش صاحب، جیسے کہ حکومت نے اپنی تمام تر اسٹریٹجیز اپنا کر دیکھ لی، جیل میں بھی ڈال کے دیکھ لیا، گرفتاری بھی کر کے دیکھ لی، اور پھر ریلیاں اور دھرنے بھی روک کر دیکھ لیے، لیکن کچھ کام نہیں آ پایا. اور اب اگر تحریک انصاف کوئی تحریک چلاتی ہے تو حکومت کی حکمت عملی کیا کامیاب ہو پائے گی اسے روکنے میں، یا پھر اسی طرح ہی ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا؟ دیکھیے میرا خیال جتنے چیلنجز حکومت کو مختلف فرنٹس پہ ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی جو ساری کی ساری موومنٹ بنی اور جس طرح سے چیف جسٹس کے اس فیصلے کے بعد یہ موومنٹ ڈسپیٹ ہوئی، تو میرا خیال حکومت کو تھوڑا سا ذرا اس پہ اپنا بریدنگ سپیس لینا چاہیے تھا اور اپنی انرجیز کو کہیں اور ری فوکس کر کے اس کیس کو سائملٹینیسلی چلاتے، تاکہ لوگوں کو یہ بھی اندازہ ہوتا کہ حکومت وقت کا عمران خان کو پکڑنے اور اس کو جیل کے پیچھے ڈالنے کے علاوہ بھی کوئی کام ہے. دوسری بات جو میں نے اس سے پہلے آپ نے جو سوالات کیے اس حوالے سے کچھ کہنا چاہوں گا، یہ جو جے آئی ٹی کا معاملہ ہے، دیکھیے اس کے اندر پہلے تو جے آئی ٹی کا سکوپ کیا ہے، اس کو لیڈ کون کر رہا ہے، اٹس ویری امپورٹنٹ. کیونکہ وجہ یہ ہے کہ جہاں آپ نے یہ پروو کرنا ہے کہ کون لوگ تھے، کہاں سے آئے، وہاں آپ کو یہ بھی پروو کرنا پڑے گا کہ جب آپ کو گاہے بگائے انٹیلیجنس آ رہی تھی، گاہے بگائے رپورٹس آ رہی تھی کہ کس طرف مارچ کر رہے ہیں، کس طرف آگے بڑھ رہے ہیں، تو اس کو روکنے کے لیے کون سے اقدامات کیے گئے. وجہ یہ ہے کہ اس سے پہلے ہم نے جتنے بھی احتجاج دیکھے ہیں ان کو روکنا اتنا بڑا مسئلہ کبھی پولیس کے لیے نہیں رہا. جس جگہ سے گلبرگ سے احتجاج نکلا اور بعد میں یہ جیل روڈ کی طرف سے ہوتا ہوا آگے کور کمانڈر صاحب کے گھر کو بڑھا، اس کو جیل روڈ پہ ہی روکا جا سکتا تھا. اس کو پولیس روک کر وہاں پہ ٹھیک ہے پتھراؤ ہونا تھا، لاٹھی چارج ہونا تھا، لیکن اگر آپ یہ یکدم اس چیز پہ کنکلوژن پہ جمپ کر جائیں کہ وہاں پہ لاشیں گرنی تھی، تو ایسا بھی نہیں ہے. آپ روک سکتے تھے، آپ اس کو بہتر مینج کر سکتے تھے. اچھا چلے مان لیتے ہیں کہ آپ نے ان کو جانے دیا، کنٹونمنٹ کی طرف جانے دیا، آگے آپ کے سیکیورٹی ارینجمنٹس کہاں تھے، اس کے بعد اس گھر کے سیکیورٹی ارینجمنٹس کہاں تھے. تو میرے خیال سوالات تو بہت سارے ہیں جن کے جواب میرے خیال حکومت سے بھی لینے بنتے ہیں، اور جب تک ان سوالوں کے جواب نہیں آئیں گے کوئی حتمی نتیجے پر پہنچا نہیں جا سکے گا. جہاں تک بات یہ ہے کہ وینڈلزم ہوا، آرسن ہوا، جلاؤ گھراؤ ہوا، تو میرے خیال اس کو تو کنڈیم کسی صورت نہیں کیا جا سکتا. لیکن اس کے ساتھ یہ چیز بھی میں سمجھتا ہوں کہ میرے پچھلے اسپیکر نے اس چیز کو ہائی لائٹ کی کہ اب ایک دروازہ کھل گیا ہے، اور چونکہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا ہے تو اس کو شاید باقی پولیٹیکل پارٹیز بھی کوشش کریں کہ سم ویئر ان فیوچر وہ اس کو بیلنس آؤٹ کریں اور اپنی اس طرح کی اسٹرینتھ دکھائیں جو پاکستان تحریک انصاف سے ایٹریبیوٹ کی جا رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی اسٹرینتھ ہے. آخری بات پاکستان تحریک انصاف کو بین کرنے کے حوالے سے، دیکھیے عمران خان صاحب اس وقت نیب کی کسٹڈی میں تھے جب یہ سارا معاملہ ہوا. چند لیڈرز باہر تھے جو مختلف جگہوں پہ ریلیز کو لیڈ کر رہے تھے، کچھ جگہوں پہ لوگ خود بھی باہر نکلے تھے. تو یہ ازیوم کر لینا یا اس چیز کو آٹومیٹکلی یہ اس کنکلوژن میں پہنچ جانا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف ڈائریکٹلی اس کو عمران خان کے کہنے پہ لیڈ کری تھی اس لیے پاکستان تحریک انصاف پہ بین لگ جانا چاہیے یا پاکستان تحریک انصاف کو پروسکرائب پارٹی ڈکلیئر کر دینا چاہیے، دیٹ آئی تھنک وڈ بی انفیئر. پولیٹیکل لیول پلینگ فیلڈ ساری پولیٹیکل پارٹیز کو دیں، اور اس وقت مسئلہ حل صرف الیکشن سے ہوگا کیونکہ حکومت کے پاس بھی کوئی اکنامک پلان اویلیبل نہیں ہے. تو بہتر ہے کہ حکومت بھی جو اپنا پولیٹیکل کیپٹل لوز کر رہی ہے الیکشنز کی طرف بڑھے تاکہ یہ جو کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے اور پولیٹیکل کرائسس ہے وہ یہ بیک وقت حل ہو جائے. یہ جو سپریم کورٹ کو ٹیک آن کرنے کی جو بار بار کوشش حکومت کرتی ہے، اور اس میں تو ایسا لگتا ہے کہ جوڈیشل یہ جو مارٹرڈم اس کی طرف جانا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ اس قسم کا فیصلہ آئے کہ ان کو آگے الیکشنز میں جانے کے لیے ایک اچھا نیریٹو مل جائے. تو میرے خیال اس سے حکومت کو اجتناب کرنا چاہیے کیونکہ اس سے پورا ملک انارکی کی طرف بڑھے گا. بالکل ایسا ہی ہے. امتیاز گل صاحب، جیسے کہ وزیر داخلہ کی جانب سے بھی یہ بیان سامنے آیا تھا، کہا گیا تھا کہ تحریک انصاف کو کالعدم قرار دیا جا سکتا ہے، حکومت کے پاس یہ آپشن موجود ہے، آل تو انہوں نے کہا تھا کہ میں اس کی فیور میں نہیں ہوں. اور پھر بلاول بھٹو کی جانب سے بھی ایسا کہا گیا تھا، اور کہا گیا تھا کہ اس کے بارے میں تو پھر تحریک انصاف نے خود بھی فیصلہ کرنا ہے کہ کس طرح اس تمام تر جو انتشار اور یہ ساری چیزوں سے بچا جا سکے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت اگر یہ آپشن استعمال کرتی ہے تو کتنے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے کسی بھی مقبول سیاسی جماعت کو کالعدم قرار دینا انتہائی بے وقوفی کی بات ہے. اب آپ کو معلوم ہے کہ نیشنل عوامی پارٹی کو بھی
बैन किया गया था 1975 में, लेकिन अवामी नेशनल पार्टी के तौर पे वो आज भी कायम है। और एक वक्त था जब नवाज शरीफ साहब ने एक IGI के सरबराह के तौर पे इस पार्टी को और वली खान को गद्दार करार देने के लिए कौमी असम्बली में एक करारदाद मूव करवाई थी, अपने लोगों के जरिए करवाना चाह रहे थे, लेकिन फिर किसी ने उन्हें मना कर दिया था और बाद में वही उनके बेहतरीन इत्तेहादी भी बन गए थे। तो सियासतदानों को, मौजूदा सियासतदानों को, हुक्मरानों को वो काम नहीं करने चाहिए जिसकी वजह से उनके अपने मुंह पे कालक मल दी जाए। और इनको मालूम नहीं कि तारीख से सबक क्यों नहीं सीखते हैं कि जिन कामों की, जिन सजाओं की ये कंप्लेंट्स करते, शिकायतें करते थे कि उनको नैब ने निशाना बनाया, उनको मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने निशाना बनाया, आज वो वही काम एंडोर्स कर रहे हैं PTI के खिलाफ। तो मैं तो इस वक्त इंतहाई बतौर पाकिस्तानी इसलिए परेशान हूँ कि जब से इमरान खान को गिरफ्तार किया गया उस वक्त से ख़ास तौर पर हमारे पड़ोसी मुल्क भारत में, चूँकि मैं वहाँ टेलीविज़न पे आता रहा मुख्तलिफ प्रोग्रामों में, तो इंतहाई शर्मिंदगी हुई जब वो बार बार ये सवाल आपस में भी करते थे, मुझसे भी पूछते थे कि पाकिस्तान लगता है कि मूव ही नहीं कर रहा आगे, एक घन चक्कर में फंसा हुआ है। तो कितनी शर्मिंदगी की बात है कि 75 साल हो गए और जो लोग कानून को बेहतर करने के, हालात को बेहतर बनाने के जिम्मेदार हैं, वही हालात को मजीद खराब करने की मुसलसल कोशिशों में, कहने को तो वो चाहते हैं कि जी पाबंदी ना लगे, लेकिन इनको ये याद रखना चाहिए पाबंदी तो ये लगा देंगे, लेकिन इस वक्त जो मूड है मुल्क के अंदर और जितनी इस वक्त तकसीम हुई है, अब बज़ाहिर मिलिट्री स्टाइल अंदर, बज़ाहिर जुडिशरी के अंदर, यही कुछ सारा मुल्क के अंदर भी है। तो और जो फ्रैक्चर्स हो गए हैं, जो रप्चर हुआ है, वो किसी पार्टी पे बैन लगाने से वो जुड़ेगा नहीं, बल्कि उसमें मजीद इजाफा होगा। लिहाजा इन सबको अकल के नाखून लेने चाहिए। और ये जो धमकियां दे रहे हैं कि एंटी टेररिस्ट एक्ट के तहत मुकदमे, कि आप उस ब्यूरोक्रेसी से करवाएंगे, उस पुलिस से जो कि इंतहाई करप्ट है, यानी इंतहाई ताबदार किस्म के इस वक्त भी जो DPO CPO वगैरह लगे हुए हैं, वो तो इनके गुलाम हैं, वो गवर्नमेंट ऑफिशियल नहीं है। गवर्नमेंट ऑफिशियल स्टेट ऑफिशियल होता है, लेकिन वो इस तरह काम करते हैं जैसे वो इनके जाती मुलाजिम हो, और ये उनको जाती मुलाजिम ही समझते हैं। लिहाजा अगर JIT बन भी जाएगी तो उसके नताइज भी इंतहाई मशकूक होंगे, क्योंकि वो किसी ऐसे लोग जब तक नहीं करेंगे जिनकी अपनी इंटेग्रिटी अबव बोर्ड हो, उस वक्त तक कोई भी JIT के नताइज को नहीं मानेंगे। इनके तो अक्सर ब्यूरोक्रेसी 30 साल से इनकी खिदमत में लगी हुई है, इसीलिए वो चीख चिंगाड़ कर रहे हैं कि जी हम JIT करेंगे, 72 घंटों में इनको सबको गिरफ्तार करेंगे। खुदा के लिए ये गुस्सा थूक दें, बयानिया आपका नाकाम हो चुका है, मामलात आपके हाथ से निकल चुके हैं। IMF ने अपनी गोल पोस्ट तब्दील कर दी है, उसमें मजीद $8 अरब का आपको मैसर करने का एक मुतालबा कर दिया है, जिससे ये जाहिर होता है कि इस हुकूमत की, इस निज़ाम की साख IMF की नज़र में भी सिफर हो चुकी है।